Hello. अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, फ़ैज़ फाउंडेशन ट्रस्ट की तरफ से आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद इस सेशन में जिसका नाम है इमेजिंग द फिल्म। इसका मतलब क्या है ये थोड़ी देर में अभी डिस्कस करेंगे। बेसिकली डिस्कशन फिल्म के ऊपर ही है। इस वक्त आपके सामने हमारे तीन पार्टिसिपेंट्स मौजूद हैं, एक और गेस्ट भी हैं, वो ज़रा कहीं ट्रैफिक पे फंसे हैं माल रोड पे, तो जैसे वो आते हैं तो ही विल बी अशर्ड ऑन टू द स्टेज, बट वी विल स्टार्ट राइट नाउ। सो सबसे पहले सलीमा हाशमी हैं, सिफारशी हैं, पता नहीं क्यों आके बैठ गई हैं यहाँ पर। और इनका फिल्म से क्या ताल्लुक़ है या फिल्म वाले पैनल पे क्यों मौजूद हैं ये बाद में जानेंगे। इमरान अब्बास आई थिंक नीड्स नो इंट्रोडक्शन, ही इज़ आई थिंक वन ऑफ द मोस्ट टैलेंटेड एंड ऑल्सो सक्सेसफुल यंग एक्टर्स ऑफ बोथ टेलीविजन एंड फिल्म। Obviously, there are lots of fans here. इमरान के साथ माजिद सईद खान बैठे हैं। इनका ताल्लुक फिल्म से है मोर फ्रॉम एन एकेडमिक एंगल, और नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स का जो फिल्म प्रोग्राम है इसको हेड करते हैं। सो वेलकम ऑल थ्री ऑफ यू। सो पहले तो मेरे ख्याल में ये जो इस पैनल का टाइटल है इमेजिंग द फिल्म, इसी की बात कर लेते हैं, क्योंकि मुझे ये टाइटल जब दिया गया तो मुझे समझ नहीं आई कि इसका मतलब क्या है। फिर मैंने सलीमा हाशमी से रुजू किया कि मेरे ख्याल में ये लगता है कि ये टाइटल आपने डिवाइस किया, तो ज़रा आप ही समझा दें कि इसका मतलब क्या है। मेरे ख्याल में कि बहुत पहले की बात है, नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स में फर्स्ट ईयर में दाखिला लिया मैंने, तो एक प्रोग्राम होता है, एक कोर्स होता है इंट्रोडक्शन टू द विजुअल आर्ट्स। जो कोई कभी एनसीए से पढ़ा है तो वो उस प्रोग्राम से गुज़र के गया है, और उस कोर्स का मतलब ही ये था कि ये आपको शुरू ही से आपको कह दें कि भाई जितने भी ये फन हैं, फ़नून हैं, बसरी फ़नून, इन सब का एक दूसरे से बहुत गहरा ताल्लुक है। लेकिन साथ ही साथ एनसीए का प्रोग्राम कुछ ऐसे था कि भाई मौसीकी से भी आपको रूशनास कराया जाता था, कभी मौका मिलता था तो रक्स की कोई महफिल जो है वो उसमें स्टूडेंट्स को ले जाया जाता था। तो ये बहुत शुरू में तय पा गया था कि भाई हर किस्म का जो फ़न है वो दूसरे से किसी ना किसी तरीके से जुड़ा हुआ है। आई थिंक दैट वॉज द थिंग दैट मेड वन रियलाइज कि भी फिल्म मेकिंग एंड द विजुअल आर्ट्स वॉज सो डीपली इंटरकनेक्टेड दैट यू कुड मूव फ्रॉम वन टू द अदर। और ये भी है कि मुजफ्फर अली हमारे साथ नहीं है, और वो ओरिजिनली ये जो सेशन था वे उनसे मुंसलिक होना था। वो एक ऐसे डायरेक्टर हैं जो कि हर किस्म के फ़न में कहीं ना कहीं उन्होंने अपना रिश्ता नाता कायम किया हुआ है, और उनमें पेंटिंग भी है। और उनके घर में एक दो मरतबा गई थी तो एक बहुत अच्छी तस्वीर लगी थी, मैंने कहा इसके कौन है, तो इसे मी। और सच बात यह है कि मैंने भी जब बाहर गई पढ़ने के लिए तो मैंने भी एक कोर्स फिल्म मेकिंग में किया, और एक छोटी सी 4 मिनट की फिल्म भी बनाई, सिर्फ ये शायद मालूम करने के लिए का ये मुमकिन है कि जो तस्वीर आप बनाते हैं कैनवस पे या किसी भी 2 डायमेंशनल फॉर्म में, उसको अगर हरकत देना चाहें तो दे सकते हैं। सो आई थिंक दिस इज द आइडिया कि हाउ डू यू इमेज द मूविंग इमेज। अच्छा इमरान, आप बीच में बैठे हुए, एक तरफ एनसीए के एक, दूसरी तरफ एनसीए का दो, और तीन, और बीच में भी एनसीए। सो आपका ताल्लुक ओरिजिनली तो इट्स विद द फाइन आर्ट्स, आर्किटेक्चर आई बिलीव, तो वहाँ से एक्टिंग किस तरह से हुआ, ये जर्नी किस तरह से शुरू हुई? अस्सलाम वालेकुम सबसे पहले। जी मेरा ताल्लुक बुनियादी तौर पे तो हमेशा से पेंटिंग और म्यूज़िक की तरफ से ही था। मैं बहुत छोटा था तब से म्यूज़िक में मेरा इंटरेस्ट था, क्लासिकल म्यूज़िक सीखता था,
پھر پینٹنگس شروع کی اور شاید اسی کی وجہ سے این سی اے میں میرا داخلہ بھی ہوا. آرکیٹیکچر ایک ایسی چیز تھی جس کو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک فروزن میوزک کی طرح ہے, اس کے اندر وہی میوزک کے سارے ایلیمنٹس ہیں جو کہ میوزک کی ایک کسی بھی تخلیق میں ہوتے ہیں. تو مجھے ایک بڑا خوبصورت سا کامبینیشن نظر آیا, تو میں نے آرکیٹیکچر اور این سی اے کی, جس طرح میم نے بتایا کہ این سی اے میں جب ہم جاتے ہیں تو ہمارا فرسٹ ایئر فاؤنڈیشن کورس ہوتا ہے, اس میں ہمیں ساری بنیادی جو آرٹس کی فارمز ہیں اس سے انٹروڈیوس کرا دیا جاتا ہے. این سی اے میں رہتے ہوئے میں نے گایا بھی, ایکٹنگ نہیں کی. اتفاق کی بات ہے کہ مجھے کبھی کسی نے گھاس نہیں ڈالی ایکٹنگ میں, کبھی بھی نہیں. سب اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے اور میں گا رہا تھا. لیکن جب گریجویٹ ہونے لگا تو وہاں کسی نے مجھے دیکھا اور اس کے بعد پھر وہاں سے ایکٹنگ کا سفر شروع ہوا. اور جس طرح بھی میم نے ذکر کیا, اور میں بڑے ان خوش قسمت لوگوں میں سے ہوں جن کو میم کا ساتھ نصیب ہوا اسٹوڈنٹ ہونے کی حیثیت سے. اور میں ان بہت سارے لوگوں میں سے ہوں جو جب میم جا رہی تھیں تو بہت روئے بھی تھے آنسوؤں کے ساتھ کہ اب ہمارا کیا ہوگا, ہمارا کون والی وارث ہوگا پیچھے. لیکن اتنی خوبصورت ایسوسیشن تھی میم کے ساتھ. پھر جب نکلے تو اس کے بعد ایکٹنگ شروع ہوئی. ایکٹنگ میں ہمیشہ پاکستان میں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ, اس وقت تو فلمس کا تھوڑی سی حالات تھوڑی سی خراب تھی جب ہم ایکٹنگ ٹی وی شروع کی تھی, اور اب بھی بس مطلب اللہ کرے کہ اور زیادہ اچھی ہو. فائنلی پھر مظفر علی صاحب کا, جس طرح میم نے ذکر کیا, انہوں نے مجھے ایک فلم کے لیے آفر کیا جانسار. اس سے پہلے میں ایک اور فلم کر رہا تھا, وہ کافی کمرشل فلم تھی, کریچر. بپاشا باسو اور میں تھے اس میں مین لیڈ پر, وکرم بھٹ کی وہ فلم تھی. وہ انڈیا کی پہلی سی جی آئی کمپیوٹر گرافکس جو اس کے اندر استعمال ہوئے تھے, جس طرح جوراسک پارک یا اس طرح کی ایک انہوں نے ایک فارم بنانے کی کوشش کی تھی. تو مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ میں انڈیا کی پہلی ایسی فلم جس کے اندر کسی ایسی فارم اور ایسی انہوں نے ٹیکنالوجی استعمال کی, جو 3D سی جی آئی IMAX کے اوپر تھی, اس میں میں ہیرو تھا. اس کے جو ڈی او پی تھے وہ ہالی ووڈ سے بھی آئے تھے, اور ایک اور تھے جن کا نام تھا وکرم پروین بھٹ. تو ہم, میں بپاشا باسو اور ہم راستے میں جا رہے تھے, بات لمبی ہوتی جا رہی ہے, تو ان سے میں نے کہا کہ مجھے بڑا شوق ہے, ڈائریکٹر ہیں مظفر علی, ان سے ملنے کا جنہوں نے امراؤ جان بنائی تھی. تو انہوں نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ امراؤ جان کا کیمرہ مین تو میں تھا. میں نے کہا اچھا, میں نے کہا کسی طرح میری ان سے بات کرا دیں. اور آپ یقین کریں کہ ہم کہتے ہیں نا کہ ہمیشہ اچھا بولنا چاہیے, اور آپ کی جو یونیورس ہوتی ہے وہ آپ کی ساری انرجیز ایک جگہ کیوملیٹ کر کے آپ کی بات کوئی بھی ہوتی ہے وہ کبھی نہ کبھی کنیکٹ ہو کے وہ سچائی میں تبدیل ہو جاتی ہے. ایسا ہی ہوا. چار دن بعد ایگزیکٹ مجھے کال آتی ہے مظفر علی صاحب کی, انہوں نے کہا کہ ایک فلم میں بنا رہا ہوں امراؤ جان کے بعد. میں 25 یا 30 جو بھی سال, جتنے سالوں کا وقفہ آیا اس کے بعد میں کم بیک کر رہا ہوں, اور یہ کہانی امراؤ جان کی کنٹینویشن ہے جس میں ایک لڑکے کی کہانی ہے جو کہ ایک منٹ میں آپ کو انٹرپٹ کروں گی, کیونکہ بالکل. یہ سوال میں نے علیحدہ سے پوچھنا, یہ بڑا اچھا سوال ہے کہ مظفر علی کے ساتھ کام کرنے کا ایکسپیرینس. اور انٹرپٹ میں نے آپ کو اس لیے بھی کیا ہے کہ ایک عدد لیٹ لطیف ہمارے مہمان جو ہے چوتھے, وہ پہنچ چکے ہیں. آ جائیے, آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا, آ جائیں. سو احمد علی بٹ, اگین آئی تھنک انٹروڈکشن کی ایسے ضرورت تو نہیں ہے, لیکن احمد علی بٹ کا نام ہی کافی ہے. تھینک یو فار ہیونگ می جی, تھینک یو سو مچ. یو آر موسٹ ویلکم اینڈ ویلکم ٹو دا اسٹیج. کیا حال ہے آپ کے, ٹھیک ہیں آپ؟ اٹس بین اے وائل. So Imran Abbi, we'll come back to this, the story of Muzaffar Ali and Janisar in a few minutes. Main Majid sahab se puchna chahungi ke, and this actually ek aisa sawal hai jo baki log bhi isko address kar sakte hain from a slightly different perspective, and that is art, lekin khas taur pe film ki jo legitimacy hai in the national consciousness. Ab aap academics se taluq hai aapka, اور مجھے یہ یاد ہے کہ میں جب بہت سالوں پہلے فلم پڑھنا چاہ رہی تھی تو اس وقت پاکستان میں کوئی ایسا انسٹیٹیوشن نہیں تھا جہاں پہ فلم واز آفرڈ ایز اے سبجیکٹ اور ایز اے ڈگری. ایز آئی سیڈ, بہت سالوں پہلے کی بات ہے. ناؤ آف کورس تھنگز ہیو چینج, دو تین چار اس سے شاید زیادہ انسٹیٹیوشنز ہیں جہاں پہ فلم از آفرڈ ایز این ایکچوئل اکیڈیمک ڈسپلن. بٹ ڈو یو تھنک کہ ابھی تک ایک ریزسٹنس ہے
towards taking film seriously? सबसे पहले करीब कर ली माइक जी सबसे पहले थैंक यू फॉर द इनविटेशन एंड अस्सलाम वालेकुम जी अभी तक है रेजिस्टेंस लेकिन आर्ट आपको इनकरेज करता है कि आप रेजिस्टेंस आप भी उसके अगेंस्ट रेजिस्ट करें जहाँ तक पाकिस्तान में ताल्लुक है फिल्म एजुकेशन का ये फील्ड अब बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव इन अ वे कि जो लोग शौक से फिल्म मेकिंग में आना चाह रहे हैं एक क्राउड वो भी एग्जिस्ट कर रहा है और एक वो लोग भी हैं जो कि फैशन स्टेटमेंट के लिए आना चाह रहे हैं क्योंकि ये हम जब एडमिट कर रहे होते हैं तो हम ये सारी चीज़ें एनालाइज भी कर रहे होते हैं लेकिन ये काफ़ी रगेड फील्ड है और इसमें आपका टाइम एफर्ट्स इवन पैसा सब कुछ इन्वॉल्व है तो सिर्फ वो लोग जो शौक से या जो बाय चॉइस आना चाह रहे हैं वही सक्सेसफुल हैं अब उसके बाद मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगा कि फिल्म मेकर्स की जो कि हम कोशिश करते हैं या हमें कोशिश करनी चाहिए एज एन एजुकेशनिस्ट वो इंग्रेडिएंट्स जो हम फिल्म मेकर्स की परवरिश के अंदर सीड इन करें हम कोशिश करते हैं कि हम रिस्पॉन्सिबल प्रोफेशनल फिल्म मेकर्स प्रोड्यूस करें ना कि हम फिल्म टेक्नीशियंस प्रोड्यूस करें एक हसास आर्टिस्ट को जन्म दें जब तक वो अपने कल्चर अपने आर्ट लिटरेचर अपनी हिस्ट्री अपनी सोशल वैल्यूज़ और वर्ल्ड सिनेमा ग्लोबल ट्रेंड्स के बारे में नहीं जानता तब तक वो अच्छा काम या एक अच्छा फिल्म मेकर मेरे ख्याल से नहीं बन सकता क्योंकि उसने बायस्ड और जजमेंटल हुए बगैर अपने काम के ज़रिए लोगों को अपना मैसेज कन्वे करना है तो रेजिस्टेंस हमेशा से रही है रेजिस्टेंस फैमिली की तरफ से भी है रेजिस्टेंस हमें उन वेन्यूज़ की तरफ से भी है जिधर हम चाहते हैं कि हम और ज़्यादा एक्सेल करें फले फूलें लेकिन क्रिएटिव काम मेरा ख्याल रेजिस्टेंस में ज़्यादा अच्छी तरह फलते हैं तो मेरा ख्याल इट्स ऑलवेज देयर अच्छा जी अहमद अली भट्ट जी जी बड़ी संजीदा गुफ्तगू हो रही है मैं कोशिश करूँ कि मैं संजीदा बैठा रहूँ बिल्कुल कोशिश ना करें आपका ताल्लुक जो है ऐसे खानदान से विच आई थिंक इज रियली द फर्स्ट फैमिली ऑफ फिल्म मेकिंग इन पाकिस्तान मैडम नूर जहाँ एंड शौकत हुसैन रिजवी साहब आपके लिए क्या ये तयशुदा सी बात थी कि दिस इज द फील्ड दैट यू आर गोइंग टू इवेंचुअली मेक योर वे टूवर्ड्स हाँ बचपन से मतलब क्योंकि मैं नकलें उतारता था लोगों की नहीं असल बात है मैं हंसने की बात नहीं कौन हंस रहा तो वालिद साहब ने सिर्फ एक चीज़ थी क्योंकि हम हमारे घर में मौसीकी का एलिमेंट बहुत स्ट्रांग था तो हम चारों भाइयों ने मौसीकी सीखी हुई थी मैं हारमोनियम पे था मेरे बड़े भाई जो हैं वो गिटार पे थे छोटा मुस्तफ़ा जो है वो तबले पे था कुकी जो है वो शामिल वाजा था वो कभी ये कभी वो तो हम लोगों का मौसीकी साथ साथ थी मगर उनको ये नहीं था कि मैं अदाकारी में मतलब जाऊंगा तो उन्होंने कहा था यार एक दफ़ा पढ़ाई कर लो उसके बाद जो करना करो तो आई स्टार्टेड डूइंग थिएटर व्हेन आई वाज 1991 में मैंने पहली दफ़ा थिएटर किया था एंड आई फेल इन लव विद इट एंड इवन टू दिस डे मैं होस्टिंग इसलिए करता हूँ बिकॉज दैट्स द क्लोजेस्ट टू थिएटर दैट आई कैन गेट थिएटर में उस तरह पैसा नहीं आता तो ज़ाहिर बात है अब शादी शुदी होगी बच्चे वगैरह तो आपने पैसे भी कमाने होते हैं तो इसलिए आई डू होस्टिंग अ लॉट ओके अब आपने ये जो बात की कि क्योंकि पैसे भी कमाने हैं इसलिए थिएटर इज परहैप्स मैं गलत भी हो सकती हूँ मुझे मालूम नहीं है नॉट जस्ट थिएटर एक वक्त तक एंड स्पीकिंग फ्रॉम माय ओन एक्सपीरियंस जब बहुत अरसे पहले जब मैं भी कभी कुछ एक्टिंग कर लिया करती थी बहुत अच्छी करती थी टीवी पे तो उस वक्त भी देयर वाज दिस स्ट्रेंज माइंडसेट कि ये आपका जरिया माश नहीं बन सकता वो एंड इट बिकेम अ जोक अमंगस्ट ऑल ऑफ अस फ्रेंड्स ये जो एक्टिंग का सर्कल था कि लोग आपसे जब मिलते हैं कि हाँ मैं आप बड़े अच्छे लगते हैं बड़ा अच्छा आप काम करते हैं लेकिन आप इसके अलावा क्या करते हैं बिल्कुल कि ये प्रोफेशन नहीं है हॉबी है सो अब आई डोंट नो डज नहीं अदाकारी में भी यही होता है आप बंदा एक आएगा दंडिया निकालता हुआ और कहेगा मेरा बच्चा आपका बहुत बड़ा फैन है और वो बच्चा जो होगा उसको मेरा नाम भी नहीं पता होगा
مگر وہ کبھی خود نہیں مانیں گے کہ میں آپ کا فین ہوں, مطلب ہر گل وہ بچے تے پا دیں دیں. ہاں بالکل وہی ایک اگین دیٹ سارٹ آف ریزسٹنس دس اینڈ اگین دس از آئی تھنک فار فار دا پریکٹسنگ ایکٹرز, دس از فار بوتھ آف یو, کہ یہ والا مائنڈ سیٹ ابھی تک ہے موجود کہ یہ پروفیشن نہیں ہے ہابی ہے؟ اب میرا خیال ہے میرا آہستہ آہستہ بدل رہا ہے, کیونکہ یہ اس والے وقت کی کہانی بھی تھوڑی زیادہ لگتی ہے جب پی ٹی وی کا ٹائم تھا, جب ہمارے پاس چینلز کم تھے, جب ہمارے پاس کوآپریٹ انوالو نہیں تھا, جب ہمارے یہاں پرائیویٹ چینلز نہیں تھے اور پی ٹی وی کی پالیسیز کچھ اس طرح کی تھیں کہ اگر آپ ایک کوارٹر میں آتے ہیں تو آپ اگلے کوارٹر میں نہیں آ سکتے, آپ کا ایک لمیٹڈ سیکس اسٹائپنٹ کی طرح کا آپ کو ایک کچھ اماؤنٹ مل جاتا تھا جو کہ بڑے عرصے بعد آتا تھا. اب حالات بدلتے جا رہے ہیں اور میں مجھے بہت خوشی ہے کہ اب بڑے اچھے پڑھے لکھے گھروں سے بچے بچیاں آ رہے ہیں اور اس کو جو, کیونکہ میں دیکھیے میں نے آرکیٹیکچر کیا این سی اے سے اور اس کے بعد مجھے یقین کریں کہ وقت نہیں ملا آرکیٹیکچر, ایک دو سال میں نے کیا لیکن جب میں نے ایکٹنگ شروع کی تو وہ اتنی ڈیمانڈنگ تھی کہ مجھے وقت نہیں ملا کہ میں آرکیٹیکچر پیرلل اس کے پرسو کر سکوں, وہ اس لیے کہ ایک اچھی سورس آف انکم تھی, لیکن ہاں یہ بھی ہے کہ یہ ایک یقینی ایک ایسا پروفیشن نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ ہاں جس طرح ہم آگے بڑھتے جا رہے ہیں تو ہمارے پیسے بڑھتے جائیں گے اور اس طرح آ کے جا کے ہم یہاں آ کے جب ختم ہوگا تو ہمارے پاس اتنا, یہ بڑی انپریڈکٹیبل فیلڈ ہے پیسہ کمانے کے حساب سے, وہاں آ کے تھوڑی سی انسرٹنٹی آ جاتی ہے تو یہ ایک, لیکن اس کے بعد پھر جس طرح ماجد صاحب نے کہا یا جس طرح احمد کہ آگے آپ ڈیویٹ کر سکتے ہیں بہت ساری چیزوں کے اندر, ضروری نہیں کہ آپ ساری زندگی ایکٹنگ ہی کر سکیں کریں, اس کے بعد آپ بہت کچھ اور برانچ آؤٹ کرتے ہیں مختلف چیزوں کے اندر, اور اگر آپ کی بیس اسٹرانگ ہے جس طرح ہم لوگ این سی اے سے گریجویٹ ہیں یا جس طرح اب آپ کے ہاتھ سے نکل رہے ہیں بچے, تو وہ اتنے انرسٹ ہوتے ہیں کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ آگے کس طرح اپنی فیلڈ کو برانچ آؤٹ کر کے اپنے اور بہت ساری چیزوں کے اندر آپ جا سکتے ہیں اور اٹ کین بی ایکولی یو نو پیئنگ. اچھا یہ تو ہو گیا فرام اے سارٹ آف اکنامک اسٹینڈ پوائنٹ. احمد واٹ اباؤٹ دس ادر پرسیپشن, یہ جو آپ نے کہا تھا نا کہ لوگ خود ماننے کو تیار نہیں کہ ہم آپ کے فین ہیں, ہمارے میرا بیٹا آپ کا فین ہے, اور کہ عمران کے ساتھ یہ نہیں ہوتا, یہ میرے ساتھ ہوتا ہے, عمران کے فینز واقعی ہوتے ہیں. بٹ آئی ہیو آلسو ایکسپیرینس دیٹ کہ کوئی ہچکچاہٹ سی ہے اگین ٹو گیو اٹ اینی کائنڈ آف, آئی ڈونٹ نو ویدر اٹس لیجیٹیمیسی اور ریسپیکٹ اور کیا. آئی تھنک اٹس ناٹ دیٹ, لوگوں کو شرم آتی ہے, مطلب ٹو بی ویری آنیسٹ جو میں نے فیل کیا ہے کہ اب ایک 40 سال کا بندہ اس نے جے پی این اے دیکھی ہے, اب اس نے مینا کا کیریکٹر دیکھا ہے, تو وہ باقی یہ نہیں کہے گا ہائے آپ کتنی خوبصورت عورت بنی تھی, وہ نہیں کہے گا, وہ آ کے صرف کہے گا میری بیوی نے بڑا اپریشیٹ کیا آپ کو, تو بیوی کہہ دیے ہیں, تو وہ آئی تھنک لوگوں کو شرم بہت آتی ہے خود ایڈمٹ کرنے میں کہ ہمیں آپ اچھے لگتے ہیں. خواتین کہہ دیتی ہوتی ہیں, خواتین آر بلنٹ, ہاں آپ تو اسکرین پہ بہت موٹے لگتے ہیں آپ تو, مطلب یہ میرے منہ پہ لوگوں نے مجھے کہا ہوا ہے کہ آپ تو مطلب یہ ہیں, تو پھر میں کیا کہوں کہ آپ بہت کوجی لگتی ہیں, میں تو نہیں آگے کہتا, مگر یہ لوگ مطلب کہتے ہیں آبویس بات ہے, ونس یو آر آن اسٹیج یو بلانگ ٹو دا پبلک, تو آئی تھنک دیٹ کمز اینڈ گوز ود دا ٹیریٹری. اوکے دیئر از سم تھنگ ایلس آلسو آفٹر آل, کچھ ایک ڈیزائر ٹو کمیونیکیٹ, a desire to be more than yourself, it is a form of expression. So usko agar you know wo jo ek need hai, ek desire hai, ek driving force hai jo ki ek creative force ka hissa hai, surely that is something. Bilkul Imran, I mean you're talking about working with Muzaffar Ali, I think that's a prime example. Ji ke bhi ek shakhs jo hai jo ki sirf ek shoba nahi hai magar کئی چیزوں میں صرف, مطلب ان کے آپ گھر جائیں, ان کی حویلی ہے لکھنؤ میں, تو آپ کو وہاں جا کے پتہ چلتا ہے, کیونکہ میں ان کو پرسنلی نہیں جانتا تھا, جب ایک سال میں نے لکھنؤ میں ان کے ساتھ گزارا, وہ فلم چلی نہیں چلی, وہ ایک نیش آڈینس کے لیے تھی, وہ لمیٹڈ سنیما, لیکن مجھے لگتا ہے کہ میری زندگی کا سب سے خوبصورت ایکسپیرینس ایک آرٹسٹ کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنے کا تھا, جس کو آرکیٹیکچر, پینٹنگ, میوزک, لٹریچر, شاعری, ادب, اردو ادب, ہندی ادب, اپنے ریجن کے بارے میں, اپنی ہسٹری کے بارے میں اتنا کچھ پتا تھا. جب ہم جانسار کر رہے تھے تو اس میں جو انہوں نے کپڑے تک جو ہمارے پہنائے تھے, انہوں نے
उसके जो कलर्स यूज किए थे, उनका कि वो वेजिटेबल डाइज ऑफ यूज होते थे, तो ये वाले कलर टोन्स थे ही नहीं मुरव्वज उसमें. तो उन्होंने इवन उसकी वीविंग जो थी उन्होंने अपने कोटवारा में खुद कराई थी, इसलिए कि कहीं कैमरा जूम इन करे तो उसकी वीविंग में भी आपको वो चीज नजर ना आए कि जो आज की करंट वो होती है. जूते तक उन्होंने खुद डिजाइन किए और खुद बनवाए. तो ये सारी चीजें एक आर्टिस्ट ही कर सकता है ये, और उनके साथ वक्त गुजारना इटसेल्फ एक इतना खूबसूरत एक्सपीरियंस था. और मैंने इतना कुछ सीखा कि शायद मैंने बाकी अपनी ज़िंदगी में जितना भी काम किया हो, लेकिन वो एक तरफ और मुजफ्फर अली साहब के साथ काम करने का एक्सपीरियंस इटसेल्फ बिल्कुल अपनी जगह अलग. अच्छा आप जो शुरू में मैंने कहा कि आप सिफारशी हैं, तो आपका फिल्म से क्या ताल्लुक है, या रादर आई थिंक द क्वेश्चन बीइंग के आई जस्ट डाइग्रेस फॉर अ मोमेंट, नसीरुद्दीन शाह ने वेरी इन्फेमसली कहा था कि जो लोग भी कहते हैं ना कि हम फिल्म बनाना चाहते हैं, हमें फिल्म बनाने का बड़ा शौक है, दरअसल उनको शौक होता है कि हम स्क्रीन पे आके तो खूबसूरत लगें और लोग हमें ताली बजाएं. तो बट देर इज़ दिस ग्रेट फैसिनेशन विद द वर्ल्ड ऑफ फिल्म, एंड वो रेजिस्टेंस भी है, लेकिन उसके साथ साथ देर इज़ एन अट्रैक्शन दैट आई थिंक यू सी इन जस्ट एवरी काइंड ऑफ पर्सन. आप सब लोग भी, यू नो, यू कम फ्रॉम कनेक्टेड बट डिफरेंट फील्ड्स, बट सारे उसकी तरफ कुछ एक उसमें कशिश है. What was your experience? हर दौर का एक एक फन होता है. I think film was the art of the 20th century. अब 21st century आ गई. What's going to change? Film is going to change. And therefore, I think the film of the 21st century will be a totally different art form to the one that I grew up with. And that I knew, and that I still love. So yes, mere khayal mein ke kyunki wo ek collective experience hota hai, to hum sab chahte hain ki usme hum apna hissa hamara hona chahiye. Aur ye bhi sahi hai ke isme ek siyasi pehlu bhi hai. I will bring it in. Please. Wo ye hai ke it is because it's a collective experience, therefore people connect with one another when they're watching a film. Agar hamari film destroy hui hai. तो वो ज़ियाउल हक के ज़माने में डिस्ट्रॉय हुई है, और वो जो कलेक्टिव एक्सपीरियंस था वो बिल्कुल दब गया, और फिर लोगों ने टीवी के आगे बैठना शुरू कर दिया अपने अपने घरों में. आई थिंक आई वंडर व्हाट्स गोइंग टू हैपन द 21st सेंचुरी. इज इट गोइंग टू बी अ कलेक्टिव एक्सपीरियंस? आई डोंट नो. आप 21वीं सदी के लोग. एक्चुअली ये मेरा एक सवाल था, माजिद से मैं ये सवाल करूँगी कि एक तरह से फिल्म मेकिंग बहुत डेमोक्रेटाइज हो गई है. अब जिसके पास फ़ोन कैमरा है वो फिल्म बना सकता है. तीन साल पहले एक फिल्म आई थी टैंजरीन के नाम से, वो पूरी फिल्म जो है वो आईफोन पे शूट हुई हुई थी. सो देर इज़ दिस ओपनिंग अप ऑफ द फिल्म मेकिंग प्रोसेस टू जस्ट अबाउट एवरीबडी. सोशल मीडिया, इंटरनेट, उसके बाद से फिल्म देखने का प्रोसेस भी बिल्कुल बदल चुका है. अब आपको सिनेमा घर में जाने की ज़रूरत नहीं, अब आपको टेलीविज़न की भी ज़रूरत नहीं है, आपके आपको लैपटॉप की भी ज़रूरत नहीं, आप फिल्म पे फ़ोन देख सकते हैं, जो कि मेरे हिसाब से तो इट्स सैक्रिलेज. लेकिन सो व्हाट इन दिस सिनेरियो व्हाट इज़ टू बिकम ऑफ सिनेमा? वेल, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड से स्टार्ट करता हूँ. देखें, जहाँ तक ताल्लुक है यूथ की एनर्जी को चैनलाइज करने का, वो किसी भी मीडियम के थ्रू आप कर सकते हैं. और आजकल का जो मीडियम जो मैसेस को हिट कर रहा है वो आपका फिल्म, ठीक है, मीडिया साइंसेज और ये सब्जेक्ट्स हैं. तो इसीलिए ज़्यादा तादाद आपको, जिसमें आपने कहा डिफरेंट, मैं इक्विपमेंट की बात करूँ कि डिफरेंट गैजेटरी पे लोग फिल्म शूट कर रहे हैं, और वो ट्रेंड नहीं रहा सिनेमा जाने का. वो चीज़ें दोबारा वापस रिवाइव हो रही हैं. एक बीच में दौर आया था जब सिनेमा लोग जाना बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, लेट से वो एक दौर जिसके अंदर पाकिस्तानी सिनेमा इंडस्ट्री उन हाथों में थी जिनको शायद हम भी पसंद नहीं करते थे या करते हैं, या अभी भी एक हल्का है जो उसको नहीं करता. लेकिन क्या जिसको जिस एरा में पढ़ा लिखा क्राउड बाहर आ गया था, क्या हमें उनको भी इन अ वे एक ट्रिब्यूट नहीं देना चाहिए कि जब वो लोग, जब कोई नहीं था तो वो लोग थे, वो क्रू, वो जो आर्टिस्ट जो सिर्फ उनकी वजह से इंडस्ट्री में काम करते रहे, ठीक है, उसके बाद हमने दोबारा
ایک پڑھے لکھے کراؤڈ نے یا انویسٹرز نے ٹی وی چینلز نے انہوں نے دوبارہ جمپ ان کرنے کا فیصلہ کیا. تو پارٹیسپیشن دونوں لیول سے تھی. اب دوبارہ واپس میں آ رہا ہوں بات کی طرف کہ ہم سینما کو اب میرا خیال پاکستانی فلم انڈسٹری دے آر ایکچولی ڈیفائننگ دیئر اسٹائل بیکاز وی ور ریئلی امپریس ود انٹرٹینمنٹ سینما کمرشل سینما لیکن وی آر اسٹل مسنگ دیٹ پیرل سینما. انڈی سینما ابھی بھی ایز سچ اس طرح لوکریٹو نہیں ہے کیونکہ اس میں کمرشلزم یا بزنس نہیں ہے. جس طرح بٹ صاحب نے کہا کہ الٹیمیٹلی فلم میکر کا بھی ایک گول ہوتا ہے کہ وہ کچھ پیسے کمائے, ٹھیک ہے, ایٹ اینڈ آف دا ڈے اس کی فلم کی انویسٹمنٹ واپس آئے, لیکن اس کے ساتھ پیرل سینما کی بھی ایک شیلف لائف ہے جو کہ کافی زیادہ عرصے کے لیے ہوتی ہے. جس طرح ابھی بھی کیفی صاحب کے گانے ہم انہیں فلموں میں تلاش کرتے ہیں جس دور میں نصیر الدین شاہ صاحب اور وہ لوگ تھے. تو ہم صحیح ٹریک پہ ہیں. اٹ ول ٹیک سم ٹائم کہ لوگ دوبارہ سینما جانا شروع ہوں اور جو کہ اسٹارٹ ہو گئے ہیں, اینڈ ہم کسی کو روک نہیں سکتے اس کی چوائس سے اس کا میڈیم چوز کرنے پہ. اب میں اس کو کسی اور ایک ایگزامپل سے کوٹ کرنا چاہوں گا کہ فلم میکنگ جس طرح سیل فونس پہ ہو رہی ہے یا اور ڈفرینٹ میڈیم میں, جب ہم ان کو ایک وینیو دے رہے ہیں جہاں پہ ہماری یوتھ اپنی انرجی یوٹیلائز کر سکے اور اپنا ایکسپریشن ایک میڈیم کے تھرو پبلک تک پہنچائے, تو وہ انرجی پازیٹیو وے میں یوٹیلائز ہو رہی ہے. اگر وہ یوٹیلائز نہیں ہوگی پازیٹیو وے میں تو وہ نیگیٹو وینیوز کی طرف جائے گی. آج تک کسی بھی آرٹس کالج سے آپ نے کوئی ایسی خبر سنی جس میں کوئی بھی آرٹسٹ کسی اینٹی اسٹیٹ یا اینٹی سوسائٹی آرگنائزیشن کے ساتھ لنکڈ ہو؟ کبھی نہیں. آپ کو کافی دفعہ نیوز ملی ہوں گی کہ کچھ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ سے کچھ لوگ گورنمنٹ نے پکڑے جو کہ جن کا تعلق کسی دوسری آرگنائزیشن, لیکن آرٹ اور ٹالرنس, ٹھیک ہے, یہ ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. تو بس I completely agree actually. احمد ادھر توجہ دیجیے. ہاں جی جی. اچھا یہ ایکچولی دس کوشچن از ریلیٹڈ ٹو مائی پریویس کوشچن. ایک تو وہ ایز آئی سیڈ جو آرٹس اور ایکٹنگ یا ٹیلی ویژن فلم کی طرف وہ ایک تھوڑی سی ہے کہ اچھا ہچکچاہٹ کے کہ از اٹ این ایکچولی اے پروفیشن اور ناٹ. اب اس کے بیچ میں کامیڈی جو ہے وہ اور بھی زیادہ تھوڑی سی اس کو کیا میں لفظ استعمال کروں, یہی کہ وہ اور بھی کم سیریس, یعنی کہ ڈراما ڈرامیٹک جو ایکٹنگ. دیکھیں میں آپ کو اس بات کا جواب دیتا ہوں, میں ماشاء اللہ یہاں بہت بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور میرے سے بہت زیادہ ایکسپیرینس لوگ ہیں. آپ میں سے کون کون گھر کھانا پکاتا ہے؟ ہاتھ کھڑا کرے. سب کو دال چاول پکانا آتے ہیں گھر میں, پھر بھی باہر جا کے بریانی کھاتے ہیں آپ لوگ, بٹ کڑھائی کھاتے ہیں آپ لوگ, کیوں کھاتے ہیں؟ ٹیسٹ چینج ہوتا ہے. دا ہیومن سائیکی ہے کہ وہ ایک جگہ ٹک کے نہیں بیٹھ سکتا, اس کو کنیکٹ کرنا ہے, اس کو باہر جانا ہے, اس کو انٹرٹین ہونا ہے. سنیما از دا پیورسٹ فارم آف انٹرٹینمنٹ. میں ایک ایسے خاندان میں پیدا ہوں جہاں میں نے آرٹسٹوں کو بھی دیکھا ہے اور میں نے سو کالڈ پانڈوں کو بھی دیکھا ہے, مراسیوں کو بھی دیکھا ہے. ہر ایک کی اپنی کلا ہوتی ہے. کوئی دال چاول بڑا اچھا بنا لے گا, کوئی سری پائے جو کہ بڑی ایکسکوزٹ ڈش ہے وہ اچھی بنائے گا, کوئی مغز بہت اچھا بنائے گا. مگر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے عوام نے اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا ہے. ایک آپ کا میسج والا سنیما ہوتا ہے جو ہم لوگ کرتے ہیں. ہم لوگ خود کہتے ہیں ہم بریانی کی پلیٹ بنا رہے ہیں, ہم جے پی این اے کر رہے ہیں, ہم پنجاب نہیں جاؤں گی میں بریانی کی پلیٹ نہیں کہوں گا مگر چلو پلاؤ میں کہوں گا اس کو کہ جی پلاؤ ہے وہ. پھر آپ کا سنیما آتا ہے پیرلل سنیما. پیرلل سنیما وہاں ایگزسٹ کرتا ہے جہاں آپ کا کمرشل سنیما بہت زیادہ سکسیسفل اور سیچوریٹ ہو گیا ہو. آپ کے پاس 1500 یا 2000 اسکرینز ہیں اور آپ پاس اتنا مارجن ہے کہ ہاں یار میں آڈینس کو اتنا ایجوکیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ میں پیرلل سنیما کو, اب انڈیا کے اندر جو ہو رہا ہے آپ کے سامنے آئے, پیرلل سنیما از ڈوئنگ ویل بیکاز کمرشل سنیما ناٹ ایوری ون کین افورڈ 200 crore کی فلم. سو پیرلل سنیما میں کیا ہو رہا ہے کہ کالج سے بچہ پڑھ کے آ رہا ہے, وہ کسی بڑے ڈائریکٹر کو 2-3 وہ اسسٹ کرتا ہے, اس کے بعد وہی ڈائریکٹر اس کو نئی فلم دے رہا ہے. میں نے ندیم بیگ سے
अभी बात की थी तो मैंने कहा था कि यार आपने तीन फिल्में कर ली हैं, तीन फिल्मों के बाद चौथी फिल्म एक नए नदीम बेग को जो आपका शागिर्द है उसको करनी चाहिए. दैट्स हाउ यू इम्प्रूव एंड दैट्स हाउ यू मेक एन इंडस्ट्री के आप यू पास ऑन व्हाट यू हैव लर्नड. सो आई थिंक वो यहाँ नहीं अभी हो रहा. हम लोग सिनेमा के अंदर भी जो स्पेशली लोग अभी फिल्म बना रहे हैं 10 से 12 करोड़ रुपए का अब बजट हो गया एक अच्छी एंटरटेनमेंट फिल्म का, और यही लोग हैं यही जाके वो फिल्म रिजेक्ट कर देंगे जो 3 से 4 करोड़ की है क्योंकि इनको पता लग जाता है यार ये फिल्म छोटी है. पीपल वॉन्ट एक्साइटमेंट. ये वही लोग हैं जो घर बैठ के खबरें सुनते रहते हैं और कहते हैं यार की यार चलो बाहर चलते हैं. यार बाहर चल के वो फैमिली आउटिंग देखते हैं, हंसना गाना एक्साइटमेंट. ठीक है वो कभी कभार मिसफायर भी हो जाती है, बड़ी कमर्शियल फिल्म भी फ्लॉप हो जाती है. अभी आपने थग्स ऑफ हिंदुस्तान देखी है किसने? अल्लाह अकबर. ठीक है मतलब वो थग्स ऑफ हिंदुस्तान भी फ्लॉप हो गई है. उसकी बजाय अभी तक अल्लाह के शुक्र है जेपीएनए 2 सिनेमा में चल रही है. इट्स दैट के पीपल वॉन्ट गुड एंटरटेनमेंट. आप उनको किसी भी पैकेज में दें अगर वो अच्छी एंटरटेनमेंट है, स्क्रिप्ट अच्छी है, डिसेंटली आपने उसको बनाया हुआ. ये भी नहीं मैं कह रहा है, जेपीएनए में बहुत गलतियां हैं हमें भी नजर आता है, मगर हम हमेशा उन लोगों की नजरों में जिस तरह भी आपने कहा कि कॉमेडी कॉमेडी लोग क्यों एकदम मतलब एलर्जिक हो जाते हैं. अच्छा ऐसे कॉमेडियन है, ठीक है मैं मतलब कॉमेडियन है का, मैं यहूदी तो नहीं है का. तो मतलब अब आज तक देख लें कि लक स्टाइल अवार्ड में मेरी सबसे बड़ी जो खिज है उन लोगों के साथ कि आपने 15 अवार्ड रखे में बेस्ट दर्जी गोटे आला, बेस्ट दर्जी गोल्डन गोटे आला, और आपने फिल्म को इतना डिग्रेड किया हुआ है. ठीक है ना, मुझे लास्ट ईयर उन्होंने नॉमिनेट किया था पिछले साल बेस्ट एक्टर कैटेगरी में. मैंने उनको कहा कि जी मैं बेस्ट एक्टर कैटेगरी में नहीं आता, मैं बेस्ट सपोर्टिंग की कैटेगरी में आता हूँ. उन्होंने वो कैटेगरी नहीं बनाई, मगर रशीद बीबी दे गोठे वाली थी उन्होंने कैटेगरी बनाई हुई है. तो ऑल आई एम सेइंग इज के फिल्म, और मजे की बात है लक स्टाइल अवार्ड चलता ही फिल्म स्टार्स पे, वरना माशाल्लाह अली जीशान का बूथा किसी को नहीं पता कि कौन है. ठीक है इस सिवाय कि अगर आपकी बेटी की शादी हो रही है. फिल्म इट्सेल्फ कोई गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं, हमें कहीं से हमें पैसे नहीं आते कहीं, बल्कि माशाल्लाह यही लोग हैं यूं करके ना इस तरह करके फिल्म पूरी छाप रहे होते हैं फेसबुक पे. लिटरली हमारी पूरी फिल्म फेसबुक लाइव हुई है. सो ऑल आई एम सेइंग टू यू गाइस आल्सो इज माशाल्लाह आप हंस रहे हैं, आप में से किसी ने पिछले 10 साल में म्यूजिक खरीदा नहीं है. आप सबके मोबाइल्स में म्यूजिक है मगर किसी ने 1 रुपया भी नहीं उस म्यूजिक के लिए दिया. भाजी आपने दिया है, थैंक यू वेरी मच, 2 नफल अदा कीजिएगा इसके. ठीक है ऑल आई एम सेइंग इज कि हम अपने मीडियम को खुद मार रहे हैं अगर हम अपनी इंडस्ट्री को खुद जाके नहीं सपोर्ट करेंगे. और रही बात मैडम ने जो कहा कि सिनेमा का फ्यूचर क्या है, सिनेमा विल ऑलवेज बी देयर एज लॉन्ग एज देयर इज एंटरटेनमेंट. नेटफ्लिक्स बहुत बड़ा जिन है, नेटफ्लिक्स की अपनी फिल्में तबाह हो गई हैं बिकॉज जो चार्म है ना एक लैपटॉप पे बैठ के फिल्म देखने का, आपको उस फिल्म का नाम भी नहीं याद रहता. ये उन्होंने भी स्टडी शो की है कि नेटफ्लिक्स की 10 फिल्में लोगों ने देखी हैं उसमें से 8 के नाम याद ही नहीं है लोगों को. व्हाई? बिकॉज यू डिडंट मेक द एफर्ट. आपने लैपटॉप खोला, आपने फिल्म देखी, 10 मिनट बाद आपने बंद कर दी. हाँ मैं चाह पानी तो रखे है, चलो हाँ ठीक. फिर आपने लगा दी अपने टाइम से. सिनेमा इज एन एफर्ट, सिनेमा इज अ लग्जरी. यू गेट अप, यू गेट ड्रेस्ड, यू टेक द बच्चा पार्टी एंड यू गो एंड यू सिट इन एन एनवायरमेंट फॉर 3 आवर्स जहां मोबाइल भी नहीं अपना देख सकते. दैट इज सिनेमा एंड नथिंग कैन कंपेयर टू दैट. सो सिनेमा विल ऑलवेज बी देयर एज लॉन्ग एज देयर इज फिल्म मेकर्स मेकिंग गुड मूवीज एंड दैट चार्म इज देयर ऑफ गेटिंग आउट ऑफ योर हाउस चप्पल पा के चलो जो भी पा के, मगर दैट 3 आवर्स ऑन इन अ डार्क रूम वो रोमांस आप खत्म नहीं कर सकते. आपने गवर्नमेंट सपोर्ट की भी बात की एंड अगेन आई सॉर्ट ऑफ ओपन अप दिस क्वेश्चन टू एवरीबॉडी कि क्या रोल रहा है या नहीं रहा स्टेट का गवर्नमेंट का इन द आर्ट्स एंड सिनेमा स्पेसिफिकली एंड व्हाट्स द सिचुएशन नाउ. पहले की बात कर, यस देयर हैज बीन अ हिस्ट्री ऑफ एन अटेम्प्ट वाज मेड इन द 70s ड्यूरिंग द जुल्फिकार अली भुट्टोज टाइम टू स्टार्ट नैफ्टा द नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन.
And it set out to do both, make a blockbuster, as well as support films that were non-commercial. But like many other ventures that were started during those years, it came to a screeching halt in 1977, July 5th. So, and that was kind of the end of National Film Development Corporation. Certainly in India, their version of National Film Development did a lot of very good groundwork originally. I mean, wo uska sarkar jo zyada karti hai na kaam wo thapp hi ho jata hai thodi der baad. To lekin ye hai ki ek cheez ko shuru karne mein it gave the necessary. NAFTEC ki to mera khayal hai NAFTEC to existing. It doesn't. It's wound up. It's wound up. Yeah, yeah. And they built a very nice cinema in Islamabad, and I don't think that has come to anything. Well, it's been converted to a shopping mall now. That, like everything else, is sort of converted to a shopping mall. Yeah. Lekin, matlab kehna ye hai ki sirf government ki patronization ki jab baat hoti hai to sirf ye nahi hoti ki aap filmmakers ko paise dein ya unko mali support kare ya financially kisi tarah unko mustahkam kare acknowledgement abhi jis tarah Ahmed baat kar rahe the ek lux style awards le de ke hamare paas kitne awards hain ek bhi matlab naam leke ek credible award pakistan mein so tak exist nahi kara Ahmed main sahi keh raha hu ki galat ha ji ek bhi pakistan mein ya to kisi channel ke apne awards hote hain ya phir ek sabun ke apne awards hain ya kisi botal wale ke apne awards hain nigar awards hone lage the nigar kitna nigar chalo bolan awards nigar award kuch to tha lekin pakistan government ki taraf se acknowledgement kisi filmmaker ko film artist ko ya phir aap jo sadarati tamgha husne karkardagi milta hai wo bhi aise aise wahiyat logon ko mil raha hota hai baaz dafa badi maazrat ke sath ke aap jinki koi credibility nahi hoti jinke apne taluqat honge minister of culture ya kisi se aur uske baad unko mil jayega abhi tak mujhe meri matlab lately 10 15 saal ki zindagi mujhe to koi aisa nazar nahi aaya ki kisi sahi aadmi ko award mila ho ya government ki taraf se sahi tarah se acknowledgement hui ho koi awards hain hi nahi jis tarah hindustan mein hai मैं नाम भूल रहा हूँ बड़ा मुश्किल सा एक नाम है दादाशन है नेशनल अवार्ड्स होते हैं स्टेट अवार्ड्स अलग होते हैं आपके हमारे तो आज तक स्टेट अवार्ड्स हैं उनके लेकिन हमारे यहाँ तो कोई एग्जिस्ट तो एक्नॉलेजमेंट सबसे बड़ी जब तक नहीं आएगी आपको जब तक थपकी देने वाला कोई नहीं होगा कि आपने अच्छा काम किया आप कब तक किसी तरह लगे रहेंगे अपने कामों से बट ऑल्सो वही बात आ जाती है ना कि इन समथिंग्स द स्टेट लीड्स द वे एंड अगर स्टेट ही नहीं लीड कर रहा है तो हाउ इज इट गोइंग टू गेट टू द पीपल एज वेल माजिद एक्नॉलेजमेंट के साथ मैं ऐड इन करना चाहूँगा ऑनरशिप मैं अगर एजुकेशन की फिल्म एजुकेशन की बात करूँ आई थिंक इट्स हाई टाइम टू एस्टेब्लिश प्रोविंशियल एंड नेशनल स्कूल ऑफ सिनेमैटिक आर्ट्स अभी तक एज सच वो चीज़ें एग्जिस्ट नहीं कर रही और एक थोड़ा सा इशू ये आया है कि आफ्टर 18th अमेंडमेंट आपका एजुकेशन आपकी हेल्थ और हेरिटेज प्रोविंशियल मैटर्स हो गए हैं तो वो लाइन हमने वैसे ही थोड़ी सी डिफाइन कर दी है सर आप जिस तरह सेंसर बोर्ड में हैं अब सेंसर बोर्ड्स प्रोविंशियल भी हैं और वैसे मैं आई थिंक नेशनल एकेडमी परफॉर्मिंग आर्ट्स इन कराची इज अ प्राइम एग्जांपल ऑफ समथिंग दैट हैज बीन स्टार्टेड एंड इज डूइंग वेल एंड इज प्रोड्यूसिंग टैलेंट एंड इज आई थिंक मेकिंग सम इनरोड्स इनटू द पीपल्स कॉन्शियसनेस के येस दिस इज अ पब्लिकली सपोर्टेड इंस्टीट्यूशन बट यू आर राइट के भी हर सूबे में होनी चाहिए एंड आई थिंक दैट We know that there's a great deal of resistance to it. Certainly, recently in the province of Punjab, we have seen that there was a resistance. In the frontier, there has been, you know, KPK mein bhi ek resistance hai, of really acknowledging the performing arts as being part of our rights, our cultural rights. Ye hamare insani huquq mein shamil hai, cultural rights. And to not acknowledge that is really, it's like people denying people fresh air. It is. So, I mean, which is why I think yahan pe jo log baithe hue hain, you know, inke apni struggles hain, inka apna, I mean, Imran set out to do something else and ended up doing something else. So it is the individuals eventually jinke upar reh jata hai aur mere khayal mein ke सरकारी सतह के ऊपर देर इज एम्बिग्यूटी कि भी ये काम अच्छा है कि नहीं है करने के लायक है कि नहीं है सरकार के सर पे अपने इतने मसाइल हैं कि वो तो अभी तो सरकार ही हमें समझ में नहीं आ रहा कि कौन है वो तो
وہ اپنے بکھیڑے نبیڑ لے تو وہ بڑی بات ہے, وہ تو خود ہی ایک پاگلپن میں ہے کہ وہ ہے بھی کہ نہیں ہے, کہاں ہے کیا ہے. تو وہ یہ تو بہت ہی, ہم لوگ تو بہت ہی ایک جیسے سوتیلے بچے ہیں نا, وہ تو ہمارے اوپر تو توجہ بہت ہی بعد میں آئے گی, پہلے ان کے سگے بچوں پہ تو ان کی توجہ ہو جائے. سگے بچوں کی باریاں آتی رہتی ہیں. اچھا ماجد صاحب, دیر از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ دیٹ آئی وانٹڈ ٹو آسک یو اباؤٹ. یہ یو ٹی آسٹن کے ساتھ اور این سی اے کے درمیان دیر از سم سارٹ آف پارٹنرشپ اور واٹس دیٹ, جی اس کے بارے میں بتائیں. ان فیکٹ ہمارے ڈپارٹمنٹ کی کچھ انٹرنیشنل پارٹنرشپس ہیں, ناٹ ایون ود یو ٹی آسٹن بٹ ود بیبلزبرگ اور نارتھ وول فار فرینچ یونیورسٹیز کے ساتھ. لیکن یو ٹی آسٹن کی جو پارٹنرشپ ہے اس میں یو ٹی یونیورسٹی آف ٹیکسس آسٹن کی طرف سے دو اسکولس, موٹیز کالج ریڈیو ٹیلی ویژن اینڈ فلم اینڈ ساؤتھ ایشین انسٹیٹیوٹ اور این سی اے لاہور کی طرف سے فلم اینڈ ٹیلی ویژن, یہ ایکٹیو پارٹنرس ہیں. یونیک پارٹنرشپ اس لیے میں کہوں گا کہ اس پارٹنرشپ میں ہم نے پرپوز کیا تھا کہ ناٹ ایون فیکلٹی ایکسچینج لیکن اسٹوڈنٹس ایکسچینج بھی ہونا چاہیے, اور سب سے پہلے ہم نے اپنے اسٹوڈنٹس کو وہاں پہ بھیجا, اور وہ دس ٹوٹل 10 اسٹوڈنٹس ہم نے بھیجے ہیں ابھی تک, اور اس میں سے 7 لوگ ٹرین ہو کے واپس آ کے انڈسٹری میں کام کر رہے ہیں اینڈ دے آر بریجنگ دا گیپس. سال کا آپ کا یہ ہماری 3 ایئرس پارٹنرشپ ہے لیکن 1 ایئر ایکسٹینشن پہ ہم چلے گئے ہیں. اور بیسٹ تھنگ از کہ ہم آسٹن فلم سوسائٹی AFS کو انگیج کر رہے ہیں پاکستانی فلم میکرس کے ساتھ. ہم فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں, ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کر سکتے ہیں ٹو آل ینگ فلم میکرس اور پروفیشنل, یو نو ہو دے آر آلریڈی ورکنگ دی مارکیٹ, ان کو ہم انگیج کر سکتے ہیں امیرکن فلم میکرس کے ساتھ. نمبر 2, کراس کلچرل ایکسچینج کے بعد یہ لوگ ایک امبیسڈرس کے طور پہ کام کر رہے ہیں مارکیٹ میں, اور وہ جو ایک سافٹ امیج کی ہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان کا سافٹ امیج, وہ ہم اپنے کام کے ذریعے, اپنی فلم انڈسٹری کے ذریعے وہ ہم اس کو ملٹیپلائی کر رہے ہیں. تو اسی لیے آپ لوگ جو آڈینس سے بیٹھے ہیں, اگر کل کو آپ کے بچے آپ سے کہیں کہ میں نے جا کے این سی اے میں فلم میکنگ پڑھنی ہے, تو پلیز ان کو تھپڑ مار کے کینیڈ یا لمز نہ بھیج دیں, این سی اے جانے دیں. اب ویئر آؤٹ آف آلموسٹ آؤٹ آف ٹائم, بٹ آئی وانٹیڈ ٹو اینڈ آن سم تھنگ ڈفرنٹ, آن سم تھنگ اسپیشل. عمران عباس نے بتایا تھا کہ انہوں نے این سی اے میں گانے سے شروع کیا تھا, سو آج ہم ختم پہ گانے پہ آج عمران عباس سے گانا ختم کرتے ہیں. وہ ہم ڈسکشن کے بعد اگر کر لیں. جے پی این اے 1 ایکٹر ان لا پارٹ 2, پنجاب نہیں جاؤں گی, اور جے پی این اے 2. Next. بے فکر ہو, تعریفیں ہی کرتے پے. اوکے, کے جی پیپل بہائنڈ کانٹ ہیئر یو, سو یو ویل ہیو ٹو ویٹ انٹل وی گیو یو دا مائک سو دیٹ ایوری بڈی کین پارٹیسپیٹ. ہی از گاٹ اندر سیشن ایٹ 2 o'clock, آئی تھنک یو شوڈ وی ہیو ٹو. دیکھیے جی, جہاں تک یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے یہاں اسٹارز نہیں ہیں, یہی انہیں چہروں کو دیکھنے لوگ آ رہے ہیں, احمد کو دیکھنے ہی آ رہے ہیں, مجھے ہی دیکھنے آ رہے ہیں. اگر ہم لوگوں کو انڈیا بلایا جاتا ہے, پاکستان سے ریکگنائز کر کے ہمیں وہاں بلایا جاتا ہے, اور وہاں کی بڑی فلمیں اگر دی جا رہی ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو ہمارے اندر سٹارڈم نظر آیا, تو یہ بات نہیں ہے.
probably hum shayad utne pyar se apne stars ko dekhte nahi hain utni izzat aur utne hi pyar se agar apne stars ko bhi dekhein to wahan bhi aisi choti choti shaklein hain india mein bhi daadiyan rakhe wo bhi aa raha ji I want you to describe Imran how you started performing at NCA and then please let us have ji this was basically of course Faiz sahab ki badi khoobsurat nazm hai jo ke maine aur ma'am Salima Hashmi ne ek dafa saath padhi thi ma'am ne recite ki thi aur maine padhi thi aur achanak se mujhe ekdam yaad aa gayi to kisi ne mujhe kaha ki ye aaj koi Faiz day nahi hai to maine kaha ki nahi acche logon ko yaad karne ke liye kisi khaas din ka intezar nahi karna chahiye unko kabhi bhi yaad kar lena chahiye ijazat sir ji sure चलो फिर से मुस्कुराए चलो फिर से दिल जलाए जो गुजर गई है बातें उन्हें फिर जगा के लाए जो बिसर गई है रातें उन्हें याद में बुलाएं चलो फिर से मुस्कुराएं किसी शहनशीं पे झलकी वो धनक किसी कबा की किसी रग में कस मसाई वो कसक किसी अदा की कोई हर्फ बेमुरावत किसी कुंज लब से फूटा वो छनक के शीशे दिल तहे बाम फिर से फूटा ये मिलन की ना मिलन की ये लगन की और जलन की जो सही है वारदातें जो बिसर गई है बातें उन्हें याद में बुलाएं चलो फिर से मुस्कुराएं चलो फिर से दिल थैंक यू सो मच और आप सबके भी आने का बहुत बहुत शुक्रिया